बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद जमील, नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज के इस लेटेस्ट वीलॉग में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों, 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आता है जी। दुनिया की शायद ये सबसे बड़ी हिजरत थी, जब भारत से लोग पाकिस्तान आए, पाकिस्तान से लोग भारत आए और यूं दोनों मुल्कों को एक नई पहचान मिली। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आता है, जबकि 15 अगस्त 1947 को भारत मार्ज़ वजूद में आता है। भारत का नक्शा बिल्कुल स्ट्रेट था, उनके पास बहुत बड़ी रियासत थी, बहुत बड़ा उनका मुल्क था। जबकि पाकिस्तान की डिवीज़न जो है वो थोड़ी डिफरेंट बनी। पाकिस्तान को दो हिस्सों में बनाया गया जी, मशरक़ी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान। मशरक़ी पाकिस्तान जो मगरबी पाकिस्तान से वो कोसों मील दूर था, जबकि हज़ारों मील जो है वो मगरबी पाकिस्तान दूर था। और इनकी कम्युनिकेशन, इनका आपस में वर्किंग, इनका आपस में काम करना, ये बड़ा एक अजीब सा एक सिलसिला था। खैर, शुरू के चंद साल बड़े आसानी से गुजरे, लेकिन उसके बाद जो है ना वो मसाइल आहिस्ता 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 बढ़ने लग गए। और आपने देखा कि 16 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान जो है वो दो लख्त हो जाता है, यानी सकूते ढाका हो जाता है। इस पे फिर कभी बात करेंगे, ये एक बड़ा लंबा, बड़ा वास्ट एक सब्जेक्ट है। इस पे बहुत से लोगों ने बातचीत कर रखी है, और हर साल जब ये दिन आता है तो इस पे लोग लंबी लंबी तकरीरें, लंबी लंबी बातें और बड़ा एक मजबूत किस्म का कंटेंट बनाने की कोशिश करते हैं। तो मैं भी इंशाल्लाह इस पे अपनी कोशिश करूंगा कि अपना एक शॉर्ट सा एक वर्जन जो है वो सामने रखूं, ताकि हमारे जो नौजवान जो लोग हैं, जो नई पौध है, उनको आसानी से समझ लग जाए कि क्या प्रॉब्लम थी, कौन सी शख्सियात ने जनाब अपनी ज़ाती सियासत को, ज़ाती मफाद को सामने रखते हुए मुल्क का मफाद जो है वो दाव पे लगा दिया। तो वो कौन कौन से चेहरे थे, उन पे हम स्ट्रेटली बात करेंगे। आपको ये भी मैं याद कराता चलूँ कि बहुत सारी कमीशंस भी बने, बहुत सारी तहकीकाती रिपोर्ट्स भी सामने आई, लेकिन आज तक जो है वो जो असल जो रिपोर्ट है ना, उस पर कोई बात नहीं कर सकता। खैर, इस पे फिर कभी बात करेंगे। हम स्ट्रेटली आते हैं जी अपनी टॉपिक की तरफ से। टॉपिक मेरा जो आज का है वो है जी, शेख मुजीबुर रहमान ने चूँकि एक अक्सरियत हासिल की थी जब 71 के इलेक्शन हुए थे, लेकिन उसके बावजूद कोई भी जो क्या कहना चाहिए अथॉरिटीज़ हैं, वो इनको इक़्तिदार देने के लिए राज़ी नहीं थे। और यूं ऐसे प्रॉब्लम बने और ऐसे बनते गए कि बिल आखिर जो है वो सकूत ढाका हो गया, पाकिस्तान दो लख्त हो गया। और मशरक़ी पाकिस्तान, जिसको हम बांग्लादेश कहते हैं, उन्होंने शेख मुजीबुर रहमान को हीरो बनाया, उसकी तस्वीर लगाई, उसके बुत तराशे, उसका क्या क्या वहाँ पर म्यूज़ियम नहीं बने, और एक लंबी चौड़ी वहाँ पर हिस्ट्री डेवलप हुई। और यही मुजीबुर रहमान थे, जब चंद साल बाद उसी गवर्नमेंट ने, जो बांग्लादेश की गवर्नमेंट थी, उन्होंने इसके घर पर जनाब टैंकों से हमला किया और इनको कत्ल कर दिया। तो ये एक बड़ी अजीबो गरीब यहाँ पे स्टोरी है। तो चलिए शुरू करते हैं जी आज का टॉपिक। आज का टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो टॉपिक इसलिए इंटरेस्टिंग है क्योंकि आपको पता है कि 71 में जब शेख मुजीबुर रहमान और उसकी पार्टी ने 167 सीट हासिल करके एक बहुत बड़ी अक्सरियत हासिल कर ली थी यहाँ से, लेकिन उसके बावजूद जो अथॉरिटीज़ हैं वो इनको इक़्तिदार देने से इनकार करती रहीं, और उसी इनकार की वजह से कॉन्स्पिरेंसी बनी, और ऐसे ऐसे चेहरे, ऐसे ऐसे बारीक वारदात डालने वाले लोग सामने आए कि पाकिस्तान को दो लख्त कर दिया गया। शेख मुजीबुर रहमान एक तरफ तो जनाब इस कौम के हीरो थे, इस कौम के लिए एक वालिद की हैसियत रखते थे। उन्होंने इस कौम को एक नया मुल्क दिया, एक नई तहरीक शुरू की और इस मुल्क को जनाब दुनिया की पहचान बनाया। लेकिन इसी शेख मुजीबुर रहमान को चंद साल बाद उसी की आर्मी ने जनाब उसके घर में टैंकों से हमला किया और इसको कत्ल कर दिया। तो खैर, ये एक अलहदा एक टॉपिक है, अलहदा एक बात है। लेकिन अच्छा, मैं इस सारी बात से जो चीज़ अक्स करने जा रहा हूँ वो मैं आपके सामने रखूँगा कि जब बांग्लादेश बनता है तो वहाँ के जो नोट हैं, जो करेंसी नोट हैं, उस पर शेख मुजीबुर रहमान की तस्वीर जो है वो लगाई गई, वहाँ पर उसको प्रिंट किया गया। जब 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान बना तो वहाँ पर रुपया जो एक करेंसी राइज थी पाकिस्तान की, उस पर कायद आज़म की तस्वीर थी, और दोनों मुल्कों की एक ही तरह की जो है ना वो वैल्यू थी उस करेंसी नोट की। लेकिन जब बांग्लादेश मार्ज़ वजूद में आ जाता है तो उसके बाद वहाँ के जो नोट हैं उसको कहा गया जी टका, और उस टके पे जनाब तस्वीर लगी जी शेख मुजीबुर रहमान की। और यूं आगे जो है वो ज़िंदगी का सिलसिला चलता रहता है। अब मुजीबुर रहमान को कत्ल कर दिया गया चंद सालों के बाद, लेकिन उसके बावजूद जो है वो नोटों पे उनकी तस्वीर रही, क्योंकि उनका वो हीरो था, उसने इस कौम को बड़ी एक तरक्की दी थी, एक नई डायरेक्शन दी थी। तो कभी भी लोगों ने इस तरह नहीं सोचा था कि करेंसी नोट पर शेख मुजीबुर रहमान की तस्वीर जो है वो हटा दी जाए। आज वो दिन आ गया है
کہ جب آپ نے دیکھا کہ شیخ مجیب الرحمان کی جو تصویر ہے وہ کرنسی نوٹ سے ہٹا دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، بلکہ نئے نوٹ جو ہے وہ پرنٹ کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے میری نظر میں۔ یہ یقین کریں کہ یہ ایک اسٹریٹلی ایک ڈفرینٹ سناریو ہے جب آپ ایسے بندے کو اپنا ہیرو بناتے ہیں جو اس قوم کا باپ تھا، جس نے اس قوم کو ایک نئی ڈائریکشن دی، نیا ملک بنایا، اس کے لیے کام کیا، اور اس کے چند سال بعد اس کو آپ نے قتل بھی کیا۔ لیکن آج اس بات کو ظاہر ہے کہ 53 برس ہو چکے ہیں، آج یقین جانے کہ وہ دن آ گیا جب بنگلہ دیش کے کرنسی نوٹس پر جو شیخ مجیب الرحمان کی تصویر تھی اس کو ہٹانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اب اس پر کوئی گرافکس ہوں گے، اس کی جو ہسٹوریکل آئیکنز ہیں، جو اس کی ٹریڈیشنز ہیں، اس کی تصاویر جو ہیں وہ ہوں گی۔ آج کی خبر جو ہے ہم نے دیکھی تو میں نے ضرور سمجھا کہ یہ بڑا ایک امپورٹنٹ ٹاپک ہے، اس پہ ضرور بات کرنی چاہیے کہ بنگلہ دیش کے کرنسی نوٹوں پر جو شیخ مجیب الرحمان کی تصویر تھی اب اس کو ختم کرنے کا اعلان جاری کر دیا گیا ہے۔ اب جو نئے نوٹ ہیں وہ پرنٹ آؤٹ ہو رہے ہیں اور آنے والے چند مہینوں ہفتوں تک وہ بالکل رائج ہو جائیں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑی جناب یہ ڈیولپمنٹ ہے۔ اس میں آپ کو بتاتا چلوں کہ شیخ حسینہ واجد کی حکومت کا جب تخت الٹا گیا تو اس کے بعد بنگلہ دیش میں اہم جو ہے وہ مثبت تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں، اور لیکن یہ شاید سب سے بڑی ایک اہم مثبت تبدیلی جو ہے وہ ڈیولپ ہوئی ہے وہاں پر۔ تو یہ شاید یہ سب سے مختلف اور سب سے مثبت ایک تبدیلی رونما ہوئی ہے۔ اچھا، بنگلہ دیش میں ایک اور بھی ٹرینڈ جو ہے وہ بڑا چل رہا تھا پچھلے کچھ دنوں سے، کچھ مہینوں سے، جس میں آپ کو یاد ہے کہ شیخ مجیب الرحمان کا ایک نعرہ تھا جس کو ہم کہتے ہیں کہ جے بنگلہ۔ یہ جو نعرہ ہے جے بنگلہ کا، اس کو بھی ختم کرنے کا انہوں نے اس پہ بڑی بھی ورکنگ کی۔ تو اس کو ختم کرنے کے بعد اب وہ بنگلہ دیش کے جو کرنسی جو نوٹ ہیں اس پہ اس کی تصویر ہٹانے کا بھی کام شروع کر دیا گیا۔ آپ کو یاد ہے کچھ ہی مہینے پہلے یعنی 5 اگست کو عوامی انقلاب کے نتیجے میں شیخ حسینہ واجد جو ہے وہ اس کا تختہ الٹا جاتا ہے، وہ بھارت چلی جاتی ہیں ہیلی کاپٹر بیٹھ کے، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ عبوری حکومت کی جانب سے جو شیخ مجیب الرحمان کی جو پالیسیز ہیں، جو شیخ حسینہ واجد کی جو منفی پالیسیز ہیں، اس پہ بڑی اسٹریٹلی انہوں نے کام شروع کیا۔ اور اسی حوالے سے جو سب سے اہم جو فیصلہ ہے عبوری حکومت کا وہ یہ ہے کہ شیخ مجیب الرحمان کا دیا گیا جو نعرہ تھا، جو جے بنگلہ تھا، وہ ختم کرنا اس کا شاید سب سے بڑا ایک کام تھا۔ اس کے بعد جو ایپلیٹ ڈویژن کے فیصلے کے بعد جے بنگلہ کو اب قومی نعرہ نہیں سمجھا جائے گا۔ بنگلہ دیشی میڈیا نے کچھ عرصہ پہلے اس کی اناؤنسمنٹ کی تھی۔ اچھا، یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عبوری حکومت کی جانب سے ایک اور انقلابی اقدام بنگلہ دیشی کرنسی نوٹوں سے شیخ مجیب الرحمان کی تصویر ہٹانے کا فیصلہ بھی ہو چکا ہے۔ جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ وہ اب اس کو پرنٹنگ میں یہ عمل جو ہے پرنٹنگ میں ہے، تو آنے والے کچھ ہفتوں مہینوں میں آپ کو نئے کرنسی نوٹ وہاں پر نظر آئیں گے۔ بھی جو انقلاب ہے اس کی کچھ جھلک اس میں نظر آئے گی، جو ٹریڈیشن جو بنگلہ دیش کا عکس ہے، رنگ ہے، اس کا وہ نظر آئے گا۔ اس کے علاوہ وہاں کے جو ثقافتی جو چیزیں ہیں اس کو بھی اس نوٹ کی اوپر جو ہے وہ اویزاں کیا جائے گا۔ تو یہ بالکل ایک انتہائی ڈفرینٹ ایک اقدام ہے جی۔ اچھا جی، جب یہ خبر میرے سامنے سے گزری تو میرا دل چاہا کہ میں ضرور اس پہ بات چیت کروں، کیونکہ یہ ایک بڑا امپورٹنٹ، بڑا ایک ڈفرینٹ واقعہ ہے، بڑا ایک ڈفرینٹ اقدام ہے کہ جیسے بندے کو جب اس کی تصویریں جو ہے وہ کرنسی نوٹ پہ ہوں تو وہاں کی کرنسی نوٹ سے اس کی تصویروں کو ہٹانے کا جب فیصلہ کیا جاتا ہے تو یہ تاریخ میں بہت کم دیکھا گیا ہے۔ تو اس پہ پھر فردر کبھی بات کریں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے کسی اور نئی ویڈیو میں۔ تھینک یو فار واچنگ جی۔